जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी का कलदम तंजीम खराब। जम्मू कश्मीर एक्शन कमेटी ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर के महकमा दाखिला ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आज़ाद जम्मू कश्मीर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 2014 के तहत तंजीम को कलदम करार दिया। सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर ने भी मंजूरी दी। नोटिफिकेशन में कहा गया तंजीम के खिलाफ अमन और सलामती को नुकसान पहुंचाने के माकूल शवाहिद मौजूद हैं। तंजीम रियासत में इंतशार पैदा करने में मुलव्विस पाई गई। तंजीम आवाम को खौफजदा करने और माशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करने में मुलव्विस है। नोटिफिकेशन में तंजीम पर नफरत को फ़रोग़ देने और रियासती अमन मुतासर करने के इल्ज़ामात आए। कलदम करार दी गई तंजीम के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाएगी। किसी को अवामी अमन सलामती रियासती नज़्म को खतरे में डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। आज़ाद कश्मीर में ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी की 9 जून को एहतजाज रिकॉर्ड। रियासत में मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सर्विस आज से बंद करने के अहकाम। सर्विस 12 जून तक बंद रहेगी। सयाहत और दीगर मकासद के लिए आने वाले अफराद के लिए हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने एडवाइजरी जारी कर दी। 20 जून तक आज़ाद कश्मीर के सफ़र से गुरेज की अपील। एहतजाजी कॉल के पेश नज़र इस्लामाबाद पुलिस के 1500 से ज़्यादा अफराद और एहलकार पर मुश्तमिल फोर्स आज़ाद कश्मीर भेजने का फैसला। तर्जुमान वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर शौकत जावेद मीर का कहना है किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दे सकते। 38 में से 35 मुतालबात तस्लीम होने के बाद भी एहतजाज पर इसरार अवामी मफाद नहीं बल्कि सियासी जिद है। पब्लिक के इश्यूज थे वो हमने हल किए, बड़ी खुशी से किए। ज्वाइंट एक्शन कमेटी बात कर रही है, ये एक आईनी तरमीम है। सड़कों पे मार्च करने से और जत्थों के हमलावर होने से कभी भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट नहीं की जाती। ज्वाइंट एक्शन कमेटी आईनी तरमीम का मुतालबा कर रही है। वफाकी वजीर तारिक फजल चौधरी कहते हैं तशद्दुद, बल्वे, मार्च या हमलावर जत्थों की मदद से आईनी तरमीम नहीं हो सकती। इसके लिए असम्बली का रास्ता चुनना होगा। ख्वाजा आसिफ ने एक पैगाम में कहा आज़ाद कश्मीर इंतखाबात से पहले 12 नशिस्तें खत्म करने का मुतालबा इंतखाबी अमल सबूताज करने की कोशिश है। इलेक्शन से पहले एक्शन कमेटी का ये गैर आइनी मुतालबा ब्लैकमेलिंग के ज़ुमरे में आता है। शहीद मकबूल भट्ट ने भी मुहाजिर नस्ल पर इलेक्शन लड़ा था। मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के कश्मीरी एक हैं, कोई तफरीक नहीं। पंजाब के हक का तहफ़्फ़ुज़ न करने वाले यहाँ कौन सा हक दिलवाएंगे। बाकी जमातों की जीबी के अवाम से कोई दिलचस्पी नहीं। 90 की दहाई के सियासतदान को मालूम ही नहीं सड़कों की कनेक्टिविटी से ज़्यादा डिजिटल कनेक्टिविटी अहम है। जीबी के हर गाँव में डिजिटल कनेक्टिविटी पहुँचानी है। बिलावल भुट्टो जरदारी का गिलगित में खिताब। कहा पिछले इलेक्शन में जीबी के वोट पर डाका मारा गया, इस बार आपने फॉर्म 45 का बंदोबस्त और मिलकर वोट का तहफ़्फ़ुज़ करना। जाला वज़ीर-ए-आला बनाएं ताकि जीबी के अवाम को हक के मिल्कियत, हक के हाकमियत और हक के रोज़गार मिल सकें। पीटीआई के कारकुनों को भी दावत देते हैं, पीपल्स पार्टी को वोट दें, इत्तेहादियों को भी दावत देते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम का वक्त। कानून साज असम्बली की नशिस्तों के लिए पोलिंग इतवार को होगी। गिलगित बल्तिस्तान असम्बली की 24 जनरल नशिस्तों पर 396 उम्मीदवार मैदान में। विपाक में इत्तेहादी, जीबी में आमने सामने। गिलगित बल्तिस्तान में कराची और लाहौर के मवाज़ने। ख्वाजा साद रफीक ने गिलगित वालों से पूछ लिया कि आप इस हसीन शहर को भी कराची की तरह खंडर देखना चाहते हैं। रियासती इदारों पर हमले करने वाले या पाकिस्तान के बड़े शहरों को खंडर बनाने वाले आपके मसाइल हल नहीं कर सकते। हमें कामयाब करेंगे तो खत्ते के अवाम की पसमानदगी दूर करेंगे। खुर्रम दस्तगीर ने कहा गिलगित के अवाम फैसला करें अपने इलाके को कराची बनाना है या लाहौर। अख्तियार वली बोले हमारे इत्तेहादियों से कहीं अस्पताल नहीं, सड़कें खराब हैं। वो एक बात कहते हैं जब ज्यादा बारिश होती है तो ज्यादा पानी आता है।
گلگت بلتستان میں نون لیگ کی انتخابی ریلی کے دوران فائرنگ، 2 بچے جاں بحق، 3 افراد شدید زخمی۔ پولیس کا کہنا ہے دیامن میں ہوائی فائرنگ کے دوران مبین طور پر بندوق ہاتھ سے پھسل جانے پر گولیاں لگیں۔ ہوائی فائرنگ کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سیکرٹری داخلہ گلگت بلتستان فیصل احسن پیرزادہ کہتے ہیں ڈی آئی جی اور ایس پی کو انکوائری کی ہدایت کر دی۔ الیکشن مہم کی سیکیورٹی مزید سخت کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ آزاد جموں کشمیر کے انتخابات 27 جولائی کو ہوں گے۔ کاغذات نامزدگی 9 سے 19 جون تک جمع کرائے جا سکیں گے۔ آزاد جموں کشمیر میں تمام تقریروں اور تبادلوں پر پابندی عائد کر دی گئی۔ انتخابات فوج کی نگرانی میں ہوں گے۔ رینجرز بھی طلب کر لی گئی۔ اسلام آباد کے انتظامی ڈھانچے میں تبدیلی کی تیاری، الگ قانون ساز اسمبلی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ اسلام آباد اسمبلی 20 سے 30 اراکین پر مشتمل ہوگی۔ سیکریٹریٹ بھی الگ ہوگا۔ اسمبلی اراکین براہ راست انتخاب کے ذریعے چنے جائیں گے۔ احسن اقبال، رانا ثنا، طارق فضل چودھری، مصدق ملی پر مشتمل خصوصی کمیٹی نے وزیر اعظم کو رپورٹ پیش کر دی۔ ذرائع کے مطابق سی ڈی اے سمیت اسلام آباد کے ترقیاتی اور انتظامی امور اسمبلی کے ذریعے نمٹائے جائیں گے۔ حکومت نے پیٹرول 4 روپے فی لیٹر سستا کر دیا۔ قیمتوں میں رد و بدل کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 377 روپے 78 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ ڈیزل کی قیمت میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ ڈیزل کی قیمت 380 روپے 78 پیسے برقرار رکھی گئی۔ مٹی کا تیل 8 روپے 70 پیسے مہنگا کر دیا گیا۔ مٹی کے تیل کی نئی قیمت 280 روپے 70 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ چھوٹے دکاندار 30 سے 40 لاکھ اسکیم کو متعارف کرایا جا رہا ہے۔ آسان اسکیم کا اطلاق ان دکانداروں پر ہوگا سال کی مال فروخت 20 کروڑ روپے یا اس سے کم کی، اس کے اوپر 1% کا فکس ٹیکس لگے گا۔ حکومت نے چھوٹے دکانداروں کے لیے فکس ٹیکس اسکیم متعارف کرا دی۔ سالانہ 20 کروڑ روپے کا کاروبار کرنے والا دکاندار 1% فکس ٹیکس ادا کرے گا۔ ایف بی آر پلیٹ بھی ملے گی جس پر لکھا ہوگا یہ دکاندار فرض شناس ٹیکس پیئر ہیں۔ وزیر خزانہ اورنگزیب کہتے ہیں معاشی ترقی جاری رکھنے کے لیے قومی آمدنی کو محفوظ بنانا لازمی ہے۔ ٹیکس نظام میں بہتری کے لیے اے آئی ٹیکنالوجی کا بل اگلے ہفتے ایوان میں پیش ہوگا۔ اظہر قیانی نے بتایا کیو آر کوڈ اسکین کرنے کے بعد اگر ریکارڈ درست ثابت ہوتا ہے تو ایف بی آر افسر کو دکان کے اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ایکسپورٹرز کو 70 ارب روپے کا ریلیف دیے جانے کا امکان۔ ذرائع کا کہنا ہے آئندہ مالی سال میں ایکسپورٹرز کے لیے 1% ایڈوانس ٹیکس ختم کیے جانے کا امکان۔ برآمدات پر 1% ایڈوانس ٹیکس کی وجہ سے ایکسپورٹرز کی ریفنڈ کلیمز کلیئر نہیں ہو رہے ہیں۔ 1% ایڈوانس ٹیکس ختم ہونے سے ایکسپورٹ کے ٹیکس ریفنڈ کے کلیمز ختم ہو جائیں گے۔ تمام طبقے جو ہے نا اس وقت پریشان، کسان تباہ، انڈسٹریز تباہ، مزدور کے لیے روزگار نہیں، اتنی مہنگی بجلی دیتے ہیں کہ لوگوں کی اوقات ہی نہیں ہے کہ وہ پیمنٹ کریں۔ بجٹ کو اور جو جس طرح یہ ٹیکسز لا رہے ہیں اس کو ایکسپوز کریں گے۔ توقع تھی جمعے کو بجٹ پیش ہوگا لیکن حکومت معاملات مینج نہیں کر سکی۔ حکومت نے عوام کا معاشی طور پر قتل عام کیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں این ایف سی شیئر میں منمانی کی جا رہی ہے۔ صوبے ذاتی فنڈ سے ملازمین کو تنخواہیں دے رہی ہیں۔ تیمور سلیم جھگڑا کا کہنا تھا 4 سال سے مسلط نظام نے پاکستانیوں کا بیڑا غرق کر دیا، کسی شعبے میں اصلاحات نہیں کی گئی۔ حکومت نہ اپنے اخراجات کم کر سکتی ہے نہ ہی ٹیکس چوری ختم کر سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور سپریم لیڈر کے درمیان کوئی ملاقات نہیں ہوگی۔ امریکہ سے بات چیت اختتام کو پہنچ گئی۔ صدر ٹرمپ کو ایرانی اثاثوں کو غیر منجمد کرنا ہوگا۔ امریکہ کے لیے $24 بلین کوئی بڑی رقم نہیں۔ امریکہ ایران کے ساتھ معاہدہ کرنا چاہتا ہے تو یہ رقم دینی ہوگی۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر جنرل محسن رضائی کہتے ہیں یہ ہمارا اپنا پیسہ ہے، امریکہ کا نہیں۔ سی این این کو انٹرویو میں محسن رضائی کا کہنا تھا جنگ اور ناکہ بندی جاری رہی تو ایران تنازع کو بحر ہند اور بحر احمر تک پھیلا دے۔